ओके जी, कॉग्निटिव बायस बड़ा इंपॉर्टेंट आइडिया जी क्रिटिकल थिंकिंग के डोमेन में। ये कॉग्निटिव बायस होता क्या है? हर बंदे का, साजिद इकबाल के भी कॉग्निटिव बायस हैं। तो एक सिस्टमेटिक एरर होता है जी थिंकिंग में, जो हमारी जजमेंट को, हमारी डिसीजन मेकिंग को खराब करता है। और ये इसे सादा लफ्जों में कहा जा सकता है कि ये एक मेंटल मिस्टेक होती है हमारी रीजनिंग में, जो कि हमारी जजमेंट को और हमारे तमाम जो एक्शंस हैं उनको अफेक्ट करती है। और अपने गोल्स अचीव करने के लिए बड़ा ज़रूरी है एक कॉग्निटिव बायस से बचा जाए। अदरवाइज हम अपनी ज़ाती ज़िंदगी में या दफ्तरी और समाजी ज़िंदगी में भी सफ़र करेंगे। अच्छा, सवाल ये पैदा होता है कॉग्निटिव बायस की रीज़न क्या है? तो साहब, कॉग्निटिव बायस, पहली बात तो ये है कि ये टर्मिनोलॉजी, ये जार्गन बिजनेस, साइकोलॉजी, सोशल वर्क में मुस्तामिल है, यूज़ की जाती है। और बिजनेसेस में स्पेशली जो है हायरिंग और प्रमोशन की जो प्रैक्टिसेस हैं उनमें ये कॉग्निटिव बायस दर आता है, नुकसान करता है, जजमेंट गलत हो जाती है और अल्टीमेटली हमारी जो डिसीजन मेकिंग है वो सफ़र करती है। ठीक है जी, बड़ा नुकसान होता है। तो जनाब अली, कॉग्निटिव बायस से बचने के लिए ज़रूरी है कि ये समझा जाए कि ये आता कहाँ से है। जो फैसलाबाद के बड़े मशहूर मज़ाहिया शायर, बुजुर्ग शायर, अल्लाह गनी के रहमत करे, बाबा उबैर अबू जरी, अभी मैं फैसलाबाद शरीफ गया हुआ था तो वहां भी एक सड़क पे मैंने उबैर अबू जरी रोड लिखा हुआ देखा, बड़ा अच्छा लगा। तो उनका बड़ा मशहूर, उनकी शेर का शायद मक्ता है कि अ, पीते नहीं बनती है तो फिर जाती कहाँ है जी? हम इस्लामिया जमहूरिया पाकिस्तान है, पीते नहीं बनती है तो फिर जाती कहाँ है? उठते हैं मेरे जहन में सवालात मुसलसल। तो वो सवाल ज़ाहिर है बंदे के जहन में उठते हैं, शायरों के जहन में ज़रा ज़्यादा, जो हसास लोग होते हैं उनके जहनों में ज़्यादा सवाल उठते हैं। तो उसमें पहला चैलेंज है जी, अच्छा मैंने कोटेशन भी कुछ शेयर की हैं, आई एम श्योर कि ये आप लोगों को भी पसंद आएंगी। जैसे इस आइडिया को हम हाईलाइट कर रहे हैं, थिंकिंग को, कि एवरीवन इज थिंकिंग अलाइक देन समबडी इजंट थिंकिंग। तो मेरे लिए हम पाकिस्तानियों के साथ भी यही मसला है कि हम अक्सर एक जैसे ही सोचना शुरू कर देते हैं और फिर हमारे मसले वो जो है शायद हल नहीं हो पाते। तो ह्यूरिस्टिक्स ही एक बड़ा प्रॉब्लम है कॉग्निटिव बायस का। देखते हैं जी ह्यूरिस्टिक्स हैं क्या। ह्यूरिस्टिक्स ही मेंटल शॉर्टकट्स हैं या रूल्स ऑफ थम्स हैं जो हम अपनी जिंदगी में ऑटोमेटिकली यूज करते हैं। इमोशनली चार्ज होते रहते हैं हमेशा। फिर कहा जाता है हम पाकिस्तानी बड़े जज्बाती हैं, हमें जज्बाती कौम मशहूर किया गया है। तो हर इंसान मेरे लिए जज्बात से मगलूब हो ही जाता है। तो ह्यूरिस्टिक्स ही कॉग्निटिव बायस को बड़ा ही कंट्रीब्यूट करते हैं। और चैलेंज ये है, जैसे आगाज में भी हमने देखा कि हमारे जहन का, जो हमारे दिमाग का राइट हेमिस्फीयर है, वो जो है क्रिएटिव थिंकिंग करता है, लेकिन कॉग्निटिव बायस उसको हैम्पर करता है। तो ह्यूरिस्टिक्स को मजीद देख लेते हैं जी, कि क्या है इन इन कॉग्निटिव बायसेस कौन कौन से हैं। इसमें वीडियो में भी जिक्र हुआ, सबसे मशहूर, सबसे इम्पोर्टेंट कॉन्फर्मेशन बायस है जिसने हमें मसलों का शिकार कर रखा है। थोड़ा अगली स्लाइड में से मजीद एक्सप्लोर करते हैं। बाकी ये स्केस्टी जो बायस है, ह्यूरिस्टिक है, ये हमारे बिजनेसेस बहुत यूज करते हैं, सियासतदान इसका बड़ा इस्तेमाल करते हैं। और ये तमाम बायसेस अपनी जगह इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन कुछ जो ह्यूरिस्टिक्स हैं, बायसेस हैं, उनका इस्तेमाल हम आवाम पर ज्यादा किया जाता है। तो सबसे पहले जी हम कॉन्फर्मेशन बायस को ही देख लेते हैं कि ये डिसीजन मेकिंग में हमें बहुत हैम्पर करता है, प्रोफेशनली और पर्सनली। ये होता क्या है कि हमारी टेंडेंसी है कि हम अपने ही, जो हमारा यकीन होता है, हमारे जो मफरूजा होते हैं, उसको, अपनी ही बात को सच साबित करने के लिए हम इंफॉर्मेशन इकट्ठी कर लेते हैं। तो बेसिकली खुद सच्चा साबित होने के लिए हम, गूगल कॉन्फर्मेशन बायस का सबसे बड़ा एग्जाम्पल है। गूगल में जो आप टर्म गूगल करेंगे, वो उसके बारे में सारे वो सबूत इकट्ठे कर लाएगा।
تو سملرلی اویلیبلٹی ہیورسٹک بھی ایک چیلنج ہے کہ ہمیں ہماری ڈیسیژن میکنگ میں جو ہمیں انفارمیشن اویلیبل ہوتی ہے اسی پہ ہمیں ڈیسیژن لینا ہوتا ہے. تو اس میں ظاہر اکثر ہم سے ڈیسیژن غلط ہو جاتے ہیں اس لمحہ موجود میں. سملرلی ریپرزینٹیونیس ہیورسٹک بھی ہے جی، ایڈجسٹمنٹ اینکرنگ ہیورسٹک بھی ہے. یہ سارے دے آر ایٹ ورک، لیکن ہم ظاہرہ اس وقت ان باعث کا ذکر کر رہے ہیں جو ہمیں زیادہ افیکٹ کرتے ہیں. تو یہ بھی ایک اچھا ہے جی آفیکٹ ہیورسٹک، کہ انسان ظاہر ہے وہ جذبات کا بھی ایک مغلوبہ ہے، مجموعہ ہے. تو ہماری جو گٹ فیلنگز ہیں، جو ایموشنز ہیں، وہ بھی بعض اوقات ہم سے غلط فیصلے کروا لیتے ہیں. اور ایک اور باعث میں چاہوں گا یہاں ہائی لائٹ کرنا اس وقت، یقیناً آپ احباب نے سنا ہوگا، پڑھا ہوگا، وہ ہے جی اسکیسٹی ہیورسٹک. یہ استعمال کیا جاتا ہے جی صاحب کہ ایک ارجنسی پیدا کی جائے گاہک میں، کسٹمر میں، اور جو فیئر آف مسنگ آؤٹ ہے نا، فومو، وہ بتلایا جائے کہ یہ چیز اگر آپ نے نہ خریدی تو یہ بازار میں بس آخری پیس ہی ہے. تو اس سے ہم جو کنزیومر بیہیویئر ہے، جو ہماری مارکیٹنگ اسٹریٹجیز ہیں، اس میں اسکیسٹی ہیورسٹک کو بہت استعمال کیا جاتا ہے. لے سر یہاں پر ایک اور ہم پھر دیکھ لیتے ہیں کچھ ایکٹیویٹی مسلسل. وہ ظاہر ہے ایک ہی طرح انفارمیشن آتی جائے تو اس میں ضرور ہے کہ اس کے علاوہ بھی کچھ اور ایکٹیویٹیز کی جائیں تاکہ آپ کو لگے کہ ہم آپ کو تھنکنگ پہ اور کریٹیکل تھنکنگ کی طرف ہم آپ کو وہ لے کر آ رہے ہیں. تو یہ سر ایک ایکسرسائز ہے 30 سرکلز ایکسرسائز. تو 3 منٹ کی ایکٹیویٹی ہے. آپ سے میں رولز شیئر کر رہا ہوں کہ ہم آپ کو دیں گے 3 منٹ، اور 3 منٹ میں آپ نے سمجھیں دائرے آپ لگا لیں ایک پیج پہ 30 دائرے. اس کے لیے چلیں آپ کو 2 منٹ ہم زیادہ دے دیتے ہیں، 5 منٹ آپ لے لیجئے. تو ایکٹیویٹی بھائی تمام پارٹیسپینٹس کے لیے یہ ہے کہ آپ ان جو 30 دائرے آپ لگائیں گے ان کو 3 منٹ میں آپ نے فل کرنا ہے. مین وائل جب ہم آپ کو یہ ویڈیو بتا رہے ہیں اور یہ رولز آپ سے ایکسپلین کیے جا رہے ہیں، شیئر ہو رہے ہیں، آپ ایک بال پوائنٹ اور ایک وائٹ پیپر ارینج کر رکھیں اور اس پہ یہ جو 30 سرکلز ہیں وہ ڈرا کر لیں. ایک فری ہینڈ ڈرائنگ کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو اس میں اب ہو سکتا ہے کہ آپ کسی سرکل کو کلاک فیس بنا دیں، کسی سرکل کو آپ بلیڈ بال بنا دیں. وہ سرکولر شیپ میں جو مرضی آپ فل کریں صاحب، وہ آپ کی ذمہ داری ہے. ہم آپ سے کوئی وہ نہیں ایکسپیکٹ کر رہے کہ بڑا ہی آپ کی ڈرائنگ بڑی بہترین ہوگی تو تبھی بات بنے گی. نو CGPA از ایٹ اسٹیک. کوئی گریڈنگ نہیں ہونی، کوئی مارکنگ نہیں ہونی. انشاءاللہ تعالی سب کو سرٹیفکیٹ مل جائے گا جو پارٹیسپینٹس اٹینڈ کر رہے ہیں ہماری اس ایکٹیویٹی کو. تو میں آپ سے ایک ویڈیو اب شیئر کر لیتا ہوں، مین وائل آپ کا کاغذ قلم تیار کر لیں. تو یہ ویڈیو میرے ساتھ مل کے دیکھ لیں کہ یہ ایکسرسائز، یہ جو رولز میں نے آپ سے شیئر کیے ہیں، یہ ہیں کیا، کرنا کیا ہے. یہ وہی بات کہ سوال، میرے کولیگ کہا کرتے تھے کہ جواب اہم نہیں ہوتے، سوال اہم ہوتے ہیں. انسیڈنٹلی ہماری کنڈیشننگ یوں کی جاتی ہے ہمارے تعلیمی نظام میں، گھروں میں، کہ ہم جوابات کو بہت زیادہ اہمیت دیتے ہیں. سوال اسی دھیان نال سنتے ہی نہیں، اسی اگلے دی گل نہیں دھیان نال سنتے. ہماری کنڈیشننگ یوں کی گئی ہے. تو اس اپنے باعث کو، اس کو اوور کم کرنے کے لیے جی لے جی ویڈیو دیکھتے ہیں جی مل کر. پھر بھی اگر کوئی سوال ہوا تو میں حاضر ہوں. ایکٹیویٹی ہم بعد میں کریں گے، پہلے سمجھیں گے کہ کرنا کیا ہے.